औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अम्मा बअदु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। मुहतरम नाज़रीन, खुदावंद आलमी से आना वाला तौफीक मिने माह मुबारक रमज़ानी नु रहमत खुदावंदी मौजू पे हमारा से गुफ्तगू बिंची ngati गुफ्तगू दिरिंग रुकुई रेसे मरहबा बिनो दाखिल सोसत दिहतक याना ngasi दो बयान बसत खुदावंद आलम रहमतिन खुदावंद आलमी रुलना शफ़ी पैगंबर को रहमतिन खुदावंद आलमी रुलना या नहीं है पैगंबर या नहीं हिदायत फिर पैगंबर है हमसे ताफी किताब को रहमतिन या नंगला जिंदगी चुक पला ओं फैद पिमिन फैद पी दी नजरियो दी फिक्र पो दी सोच पो दी मजहब पो दी दीन पो दी छुस पो दो रहमतिन और दी छुस पो बिसी अतना अंग हरहुम बिसरत अतना अंग औलादी हरहुम बिसरत जिंदगी या नंगना दस वास्ते पे तमाम तरुफात कामिया रहुम बिसरत दिरंगला दो बयान बसबा दिरंगला इंतहाई गहने जनखड़े चिकना से बयान बिया कि सिर्फ इंसानी यानी इंसान जैसे वास्ता को आई पिद तबकात कौन समेन दी छुस पे बिसरत खेरे नानुयत पे हैवान को नहीं सारा हम करम अल्लाहु अकबर कुर्बान दी छुस पे भी हां तमाम से बेहतरीन फिक्र चिन दसे नजरिए न दसे दी छुस पे थन सत्सु पैगंबर से खुरे शख्स सत्सु खेरे नानुयत पे हैवान को नहीं जुल्म मबिस बेजातिया मतियों सामान इसके देखो हम को यहां तक की रिवायत इन 280 कि ख्यांग सिनानो या पिदे बाम पोना रबा पोना देस्ताना दे बुम्बु या पिजेगो साफ सुथरा फिचसे मरादी ले में जुदा मते नजर हिंदी बिल्कुल में फिखां ला फुम खां ला शागरा ला मते जहन दे इस्लाम से जरा दो सब पाक दो सब यानी साफ सुथरा बसियो साफ सुथरा यो कोन ला हवा फोक पे जगह यो कोन फिखां बोला बारबान यो मते नजर हिंदी में पिया दो मते जहनी को ngadang la ngatinang po ngarang du pide torta kon zehni yut hewanat kun bet khong zaje se dalbius nanu khima yok khia na firishta ummat lekin khia na kastom mayo khim yak payan kare in yak sana kastom yak payan kare khi kastom mayo nanu yak fit hewan kun behtarin ramzan al mubarak no dibi behtarin dalil po imam ali ibn abi talib se jiga sal ibn usbu hasan dinanu yut bayt pidi yani muraqabi umi دي بتحكوني شو نزاسمي بندبس قد زهنا يوم من نازل بس ده دليل جدا حيوانات كوني هرهم مكرم بيوس جرى شو سي حكم بس بالدليل مجو حسن كون شو زاسمي بندبس قدنا يوم من نكون آزاد بس هسكنا يعني أمير المؤمنين كون شخصية بنمزو كون شو نزاسمي بندبس بنيتسو अमीर المؤمنين في شخصية بيخفينو إمام حسن إمام حسين زمداري من بنانو يبي برندون لا شو نزاز من ميتبو إمام علي كوانغ سي شو نزاز من بندباس بنيت با ديرين إمام يقولي آخری مرحله بيجي كسر بيوس كي شو نزاز من بندباس سونو يوم من هو آزاد بيوس يعني يخنا رك خستون كون بايوك عليلا فري نانو حيوانات كن سك خستون خد برداشت دو إسلام دين رحمة إنمي بهترين دليل جكين إمام السجاد في أقوله إمام محمد باقر في أقوله شيء سيون سنزس كي خشاس بنارين جنا مولا يري بابا سوار وايد بدرتو يري بابا دنيا دي هنا شافجك درتو موسى جيريا بس بابي قبري كندري كورنا درتو شيء جيك ده بالبولس إمام محمد باقر في أقوله كسلبيوس يقينا كلام زر في كرو صحيح تو بيسيني بابي دمبين وجيريا بس بين और कब्र कंडरी खोरे खुशिस पिन यकीनन दो किना जे फिक्र सहीन दो चीफ रिजर्व बनंगी बाबा 25 साल यार तो भी का सवार शाफिन मलमल सा शाफिन कभी थोर चीज जाची खों दी 25 साल पे दी 25 साल पेंगे बाबा सी खों सवार भी तो भी थोर चीज जाची दिया फी मैं अल्लाह अकबर दी जगह है याना गला मुजनगत कि इस्लामी सी हैवानात कुनी हसरा हम करम बिस जरे याना गला स्कले यन्ना खोंगे छु नजस्मी बंदबस बिस जरे यन्ना खोंगे हसामान स्केदे मकुल जरे यन्ना खोंगे है बेजा मत्यों जरे यन्ना बल्कि खोंगे यहजना खोंग लसा खती हिसाब ची है जिंदगी बेजुगन ची ngati जिंदगी फरी खोंगे है इस्तिफादा बिस
लेकिन इस्तिफादो हदिंग दुख से खुंग है जुल्म से तम मबिया इस्तिफादा भी जरियत बस ये अजीज कुन मुजिन सोंग हैवानात कुन हरफम भी जरियत पी छस बिसी इंसान कुन हरफम भी जरियत पी इंसानी जिंदगी बाकी तबकात कुन हरफम भी जरियत पो बतरे के अवला साबित बिन खुदावंद भी हक मोहम्मद व आले मोहम्मद माल जिंदगी हर तबका दिहा रहम करम न दसे खशनत न दसे जिंदगी बे तौफीक शद बिस या अल्लाह वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।